मैं हूं मोहम्मद अली। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आर्ट एक फ़न। आज हम एक नई सीरीज़ के साथ अपने प्यारे नाज़रीन की खिदमत में हाज़िर हुए हैं। इस वीडियो में आज आपको कट मार्कर से उर्दू के मुख्तलिफ़ हरूफ बआसानी लिखने के तरीक़े बताएंगे। इस वीडियो सीरियल के मुकम्मल होने पर आप उर्दू के मुख्तलिफ़ अनवानात को खूबसूरत अंदाज में लिख सकेंगे। आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करते रहें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो। जी, तो आज हम आपको कट मार्कर से पहले उर्दू हरूफ तहजी अलिफ से लेकर ये तक लिखना सिखाएंगे। तो ये जो आपके सामने मैंने एक कट मार्कर पेश किया है, ये रेडीमेड है। बाज़ार से आपको बिल्कुल सस्ते दाम पे 10 रुपये में मिल जाता है। तो आपको मज़ीद इसके कलम निकालने की ज़रूरत नहीं है। तो इसके ऊपर आप देख रहे हैं ये कलम दो तरह के होते हैं। एक उर्दू लिखने का कलम है और दूसरा जो है वो अंग्रेज़ी लिखने के मार्कर हैं। तो आमतौर पर इसको मार्केट में आप 70 नंबर और 90 नंबर, उर्दू को 90 नंबर और इंग्लिश लिखने के जो गोल नोक होता है उसे 70 नंबर कहते हैं। तो ये आम मार्कर जो है उर्दू लिखने के बाज़ार में मिल जाते हैं। तो इसका नोक आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं, ये कट मार्कर है। तो लिहाजा हम इसको शुरू करते हैं कि अलिफ़ कैसे लिखना है। तो जी, तो आपने कलम को बिल्कुल इसके जो नोक हैं इसको थोड़ा सा टेढ़ा लिखना है, टेढ़ा रखना है, ताकि अलिफ़ के जो उसूल कवाइद हैं उसके मुताबिक जो है वो आ सकें। तो अलिफ़ जब आप लिखेंगे तो ये सितर से ऊपर 3 इसके ख़त होंगे। तो आप बिल्कुल कलम को जो है वो थोड़ा सा टेढ़े रखेंगे और अलिफ़ को ऊपर से सितर तक यूँ लिखेंगे, अलिफ़। अब आप देखें, उसके बाद अगला जो हर्फ है वो है बे। बे जो इसका नुक्ते आगाज़ है, वहाँ अपने सितर से आधे नुक्ते पे आपने आधे ख़त पे इसको स्टार्ट देना है और इसके बाद फिर इसको बे को सीधे ऊपर लिखी जाना है। और बे के साथ जो हम शक्ल तमाम जितने हर्फ हैं, हरूफ हैं, वो भी उसी अंदाज में आपने लिखना है। पे, ते। अब आप देखें, ते के जो पहला सिरा है और आखिरी सिरा है इसमें थोड़ा सा मुख्तलिफ है। ये मेन लाइन से थोड़ा सा ऊपर है आधे कद के फासले पर, जबकि यहाँ से बिल्कुल सीधा इसका नोक निकाला गया है। और इस नोक और इसके दरमियान तकरीबन 4 कद के फासले हैं। और अगला जो लफ्ज़ है वो है टे। ये भी उसी ही शक्ल के हैं और इसी अंदाज में हमने लिखना है टे, फिर से। ये यहाँ पे जितने हरूफ हैं ये फ़ारसी हरूफ कहलाते हैं। फ़ारसी हरूफ वो हरूफ होते हैं जो सतर पे लिखे जाते हैं, मेन लाइन से नीचे भी नहीं होता, ना मेन लाइन से ऊपर होता है। इसके बाद अगला जो लफ्ज़ हैं ये है जीम। जीम आप देखें, जीम का जो पहला सिरा है ये आधे कत, उसके बाद यहाँ 1.5 कत और उसके बाद फिर सीधे लाने के बाद यहाँ से जो ये नुक्ता और इसका जो पेट है ये तकरीबन लाइन में बराबर आनी चाहिए और इन दोनों के फासला तकरीबन 1.5 कत का होता है। और यहाँ से नून इसको घुमाकर लाइन से नीचे की तरफ लाना है और यहाँ का फासला जो है वो भी तकरीबन 3 कत का होता है। और इसी शक्ल के दीगर जो हरूफ हैं, जीम के बाद जीम। नाज़रीन, एक बात का ख्याल ज़रूर रखें, ये जो आपने ये वाला हिस्सा जो लिखा है इसका सिरे पर, ये भी आधे कट का लिखना है। इसको ज़्यादा मोटा आपने नहीं रखना है, वरना ये खूबसूरत नज़र नहीं आएंगे। जीम शीन, उसके बाद हे,
ہے بھی اسی فیملی کے ہیں، تو لہٰذا اسی اصول کے تحت اس کو بھی ہم نے یوں لکھنا ہے، اور اس کے بعد خے بھی اسی اصول کے تحت ہوگا، ہے خے۔ یہ وہ حروف ہیں جن کو ہم اصلی حروف کہلاتے ہیں، کیونکہ وہ تمام حروف اصلی حروف کہلاتے ہیں جو سطر سے نیچے لکھے جاتے ہیں، اسی لیے جیم چیم ہے خے اصلی حروف میں شامل ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا جو حرف ہے وہ ہے دال۔ دال فرشی حرف ہے، یہ بھی آپ نے اسی لائن پہ ہی لکھنا ہے، لائن سے نیچے بالکل نہیں لانا، دال۔ اس کے بعد دال کے بعد ڈال بھی تقریباً اسی ہی اصول پہ لکھنا ہے، لیکن اس کے اوپر ٹے کی نشانی اوپر آنا ہے۔ اس کے بعد ز لائن پہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد رے، رے تھوڑا سا اس سے مختلف ہے، اس کا جو سرا ہے وہ تھوڑا سا کھڑا رکھنا ہے، اور رے رے بالکل سیم ہے، لیکن ٹے کا اوپر ٹے کی علامت اس کے اوپر لکھا جاتا ہے، اور زے یہ 3 نکات کے ساتھ۔ اب آپ دیکھیں اگلا جو لفظ ہے وہ ہے سین۔ سین کے 3 سرے ہوتے ہیں، لیکن پہلا سرا بھی آدھا اور دوسرا سرا بھی آدھا، اور اس کے بعد پھر جب یہ، کیونکہ یہ بھی لائن سے نیچے لانا ہے، پھر اس کے بعد اس کو یوں لائن سے ایک آدھے قد کے فاصلے پر نیچے رکھنا ہے۔ اس کے بعد اگلا بھی وہی، شین کے 2 نکات بھی آدھے لکھنا ہے، اور یوں سین اور شین کی شکل تقریباً ایک جیسے ہی ہیں۔ شین کے بعد پھر صاد ہیں، صاد کو کیسے لکھنا ہے، یہ بھی آدھے قلم کے ساتھ قد کے ساتھ، اور صاد ذات بھی آدھے قلم یہاں تک آپ نے قد کے ساتھ، آدھے قد یہاں تک آپ نے آدھے قد سے لکھنا ہے۔ اس کے بعد جب اس کی گلائی آپ نے بنانا ہے تو پھر پورے قلم کو یوں آپ نے چلانا ہے، صاد ذات۔ اس کے بعد تے، میں نے پچھلے ایک ویڈیو میں آپ کو بتا دیا تھا کہ یہ تے کی جو حرف ہے یہ الف اور دال کے کمبینیشن بنتا ہے، توئی۔ اس کے بعد زئی نقطے کے ساتھ، عین۔ عین کا جو نوک ہے یا سرا جو ہے یہ اور اس کے درمیان آدھے قد کا فاصلہ ہوتا ہے، اور یہ بھی آدھا قد ہوتا ہے، اور جب آپ اس کو گلائی میں نیچے لائیں گے تو یہ بھی مکمل حرف ہے، اس لیے کہ لکیر سے نیچے لکھا جا رہا ہے۔ عین کے بعد پھر غین، پھر فے۔ فے آپ دیکھیں، فے اوپر لائن سے تقریباً 2.5 قد اوپر لے کے فے کے نقطے کو یوں لکھنا ہے۔ قاف تھوڑا سا، کیونکہ قاف بھی لکیر سے نیچے آتے ہیں تو لہٰذا یہ بھی مکمل حرف ہے، قاف۔ پھر لام، میم آپ دیکھیں، یوں میم لکھنے کا تھوڑا سا آپ غور کریں اس کے اوپر، میم آپ نے ایک لکیر یوں لایا، لانے کے بعد پھر اسی کے اوپر پھر آپ نے پھر آیا یہ میم۔ نون بھی مکمل لفظ ہے چونکہ یہ صدر سے نیچے آیا ہے۔ پھر اس کے بعد اگلا جب لفظ ہے وہ ہے نون کے بعد واو۔ واو یہاں پہ آپ کے دال کی شکل سے تھوڑا سا اس کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ دال سے تھوڑا سا مشابہ ہے، لیکن اس کا جو نوک ہے تھوڑا سا گول کرنا ہے۔ نون واو کے بعد پھر ہے یوں، اور ہے کے بعد چھوٹی ہے اور بڑی ہے، یوں آپ کے حروف تہجی جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے۔ آپ انہی اصول کے تحت بار بار مشق کرتے رہیں تو انشاءاللہ آپ کے حروف تہجی لکھنے کا جو پریکٹس ہے، بار بار مشق کرنے سے آپ کی ہینڈ رائٹنگ بہت اچھی ہوگی، اور انہی کی مدد سے آپ عنوانات بھی لکھنے کے قابل ہوں گے۔ ہمارے یوٹیوب چینل دیکھتے رہیے،
آگے کے پروگرام بھی اور لائک کرتے رہیں، سبسکرائب کرتے رہیں۔ شکریہ۔